अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। फ़कीर बाबा आपकी खिदमत में हाजिर है। उम्मीद है कि आप खुश होंगे, आबाद होंगे और दुआ में ज़रूर याद करोगे। जो भी मेरे भाई चैनल पे नए हो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट में माशाल्लाह लिखें। मोकिल का अमल दे रहा हूँ आज, ये एंड तक भी वीडियो ज़रूर देखें। ये मोकिल का अमल है। असल में मोकिल के बहुत से ही अमल होते हैं, लेकिन ये डिफरेंट अमल है। मसलन इनका वक्त की पाबंदी करनी पड़ेगी। उसके अलावा आपने इसमें कोई परहेज़ वगैरह नहीं है, जलाली जमाली वगैरह कुछ भी परहेज़ वगैरह नहीं है, ठीक है। और इसको कसरत से, मसलन कसरत से पढ़ना होगा, ठीक है। कसरत से पढ़ना होगा। कसरत से मुराद ये है कि आपने इसको कसरत से पढ़ना होगा, तकरीबन 2 घंटे, 2 घंटे या 1.5 घंटा, जो भी आप पढ़ सकते हो, लेकिन कसरत के साथ पढ़ सकते हैं। इसमें मुराद ये है कि आपने इसको रात को 2 बजे के बाद पढ़ना है और गुस्ल वगैरह करना है, पाकाई वगैरह हो। उसके अलावा वक्त मुकर्रर होना चाहिए, ठीक है, वक्त मुकर्रर। उसके बाद आपने जब इसको पढ़ोगे तो उसमें आपको मैं एक चीज़ बता रहा हूँ कि आपने अगर पहले कोई तस्खीर का अमल किया हुआ है या आपका एसार मजबूत है, या आप सोच सकते हो कि वजीफ़े में अगर मैं बैठूंगा तो मेरे को कुछ भी हो सकता है मसलन, उसके बाद आपने ये चीज़ आपने अपने दिमाग में ठाल देनी है कि मैं ये अमल करूँगा, ठीक है। उसके बाद अगर 20-19 भी हो जाए तो आपने किसी उस्ताद से, मसलन कोई आपका उस्ताद हो, कोई भी हो या कोई मुर्शिद हो, आप उससे जो है अपने हिसाब से उसको बोलना भी बेहतर है, ठीक है। तो आपने करना क्या होगा, कोई भी मसलन आपके ऊपर अटैक होता है या कोई ऐसी चीज़ हाजिर भी हो जाती है, आप उसको बर्दाश्त नहीं भी कर सकते हो, तो मैं और आपको एक चीज़ बता रहा हूँ कि वो आपने दिल दिल में पढ़नी है। क्या पढ़नी है? आयतल कुर्सी आपने याद करनी है, दिल दिल में पढ़नी है। मसलन ऐसा कोई कोई मामलात हो जाए आपके साथ, मामलात इसमें बहुत से होते हैं क्योंकि ये हार्ड तेज़ वजीफ़े होते हैं। उसके बाद आपने इस चीज़ को ध्यान में रखना है कि मैं अगर ये चीज़ करूँगा तो मेरे को फ़ायदा भी होगा, नुकसान भी हो सकता है। दो दो चीज़ें आपको सामने रखनी पड़ेंगी। उसके बाद आपने उस चीज़ को फिर हासिल करने की कोशिश करो। जब आपको नफ़े नुकसान का पता होगा, उसके बाद आप उस चीज़ को नफ़े नुकसान के हिसाब से आप उसको समझोगे, तो उसके बाद आप आगे बढ़ोगे। उसके बाद आपने ये वजीफ़ा रात को 2 बजे के बाद करना है और बकसरत करना है, बकसरत करना है। उसके बाद आपने तकरीबन 41 दिन तक पढ़ना है, 41 दिन तक पढ़ना है। और इसमें परहेज़ ये है कि हराम जो है, हराम खानों से, जो मसलन दोस्त है, असबाब है, कोई भी चीज़ कोई हराम खिलाता है या कोई ऐसी चीज़ें से आपने परहेज़ करनी पड़ेगी, ठीक है। और पाक साफ जो है ना, आपका खाना तैयार हो, पाक साफ मुराद आप सब कुछ समझ गए, ठीक है। उसके बाद आपने क्या करना है, आपने वजीफ़े में बैठना है। इसकी कोई रुजाल गैब की कोई और कोई सिस्टम इसमें नहीं है। काबतुल्लाह की तरफ मुंह करके 2 रकात नफिल सलात हाजात पढ़कर मुसल्ले पे बैठ जाना, एक अगरबत्ती जला के, खुशबू लगा के बैठ जाना है, और सफ़ेद कपड़े हों तो और बेहतर है। तो आपने जब इसको पढ़ोगे, बाकसरत पढ़ोगे और ध्यान आपका, जहन आपका दूसरी चीज़ों से हटा के इस चीज़ में लगाना है कि मैं ये अमल कर रहा हूँ मोकिल की हाज़िरी के लिए, मोकिल हाज़िर हो जाए। तो आपने क्या करना है, फिर बैठ जाना है, फिर दुरूद शरीफ पढ़ना है 11 मरतबा। दुरूद शरीफ 11 मरतबा आपने दुरूद शरीफ पढ़ना है। दुरूद शरीफ पढ़ने के बाद छोटी सी एक सूरत है,
انا اعطیناکل کوثر، یہ پوری مکمل پڑھنی ہے. میں آپ کو پڑھ کے بھی سنا رہا ہوں. انا اعطیناکل کوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. یہ آپ نے پڑھنی ہے، اس کو آپ نے بکثرت پڑھنی ہے. بسم اللہ پہلے پڑھنا ہے، بعد میں آپ نہیں پڑھو بھی کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ آپ نے ضرور پڑھنی ہے. ٹھیک ہے، تو اس میں آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے وہی دھیان لگا کے بیٹھنا ہے. اس کے بعد آپ کا کوئی استاد، کوئی مرشد کوئی بھی ہو، آپ اسی سے اجازت لے سکتے ہیں. میری بھی اجازت ہے، میرا نمبر بھی ہے، آپ جو ہے کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہو. انشاءاللہ جو بھی ہوگا انشاءاللہ تعاون کریں گے آپ کے ساتھ. اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، اس کو باکثرت پڑھنا ہے. باکثرت پڑھنا ہے آپ کو. آہستہ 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 وہ چیزیں جو ہے آپ کے سامنے ہوں گی. ہاں، دوسری بات یہ ہے کہ اپنے جو مثلاً مسجد ہو تو اور بہتر ہے. ٹھیک ہے، اگر مسجد نہیں ہے، کوئی خالی کمرہ ہو، اسی میں آپ بیٹھ کے پڑھ سکتے ہو، کیونکہ بچے وغیرہ گھر کا ماحول کے علیحدہ بیٹھنا ہے. ٹھیک ہے، علیحدہ بیٹھ کے آپ نے یہ چیز کرنی ہے. یا دریا کے کنارے بیٹھنا ہے یا ایسی کوئی ویران جگہ پہ بیٹھنا ہے، وہ بھی آپ کے اوپر ڈپینڈ ہے، لیکن جگہ کا تعین آپ کو کرنا ہے. ٹھیک ہے، تو جو چیزیں آپ کو آہستہ آہستہ نظر آنا شروع ہو جائیں گی، اور یہ موکل جو ہے جلدی میں بھی نظر آ جاتے ہیں. تو جلدی سے مراد یہ ہے کہ آپ نے سمجھو کہ کچھ بھی نہیں بولنا ہے. ٹھیک ہے، آپ نے صرف اپنے مضبوطی کے ساتھ بیٹھنا ہے اور ایثار کرنا ہے. ایثار بھی مضبوطی والا کرنا ہے. 3-4 ایثار میں نے ویڈیوز پڑھی ہے میرے ایثار کی، تو یہ اگر ویڈیو میں بتاؤں گا آپ کو تو لمبی ہوتی جائے گی. تو ایثار آپ نے مضبوطی کے ساتھ کرنا ہے. مضبوطی کے ساتھ کر کے یہ باتیں کسی کو بتانی نہیں ہے. مثلا استاد کے، پیر کے سوا کسی کو، مرشد کے سوا بتانی نہیں ہے کہ آج یہ ہوا تھا، آج یہ ہوا تھا، یا کسی کے پاس شیئر نہیں کرنی. اس کے بعد جب آپ کا کام سمجھو کہ ہوتا جائے، اس کے بعد آپ نے اس چیز کو سمجھنا ہے. پھر وہ آہستہ آہستہ، پہلے تو وہ سمجھو کہ جیسے مثلاً آپ کو میں بتا رہا ہوں کہ پہلے جیسے بجلی گرتی ہے آسمان سے، ایسے چمک آ جاتی ہے، روشنی آ جاتی ہے، تو ایسے بھی آ سکتا ہے. موکل جو ہے نا اوپر سے آئے گا، اوپر سے ایسے چمکتی ہوئی بجلی کی طرح. ٹھیک ہے، تو آپ نے خود کو مضبوط کرنا ہے بس، اور کچھ بھی نہیں. آپ نے آنکھیں بند کر لی نہیں ہے اسی ٹائم مثلاً، یا ویسے ایسے سمجھو کہ نیچے کر لینا ہے منہ کو، لیکن مضبوطی کے ساتھ بیٹھو گے تو انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے موکل کی حاضری بھی ہو جائے گی. اور اس کو 40 دن، بھلے 3 دن میں حاضر ہو، 7 دن میں، 5 دن میں، کتنے دن میں بھی حاضر ہو، لیکن آپ کو 40 دن پورے کرنے پڑے گے. اس کے بعد آپ نے اس سے وعدہ اقرار لینا ہے. وعدہ اقرار لینے کے بعد آپ نے جو ہے نا اس کو کرنا ہے. اگر ہو سکے تو آپ نے 1.25 کلو گوشت جو ہے یہ جو ہے قبرستان میں ڈالنا ہے بکرے کا. تو انشاءاللہ تعالیٰ میری ویڈیو جو ہے آپ لائک کریں اور کمنٹ میں ماشاءاللہ لکھیں. جو ہے اپنا میری شروعات سے لے کر آخری تک ویڈیو جو دیکھے گا، سمجھو کہ مکمل جو ویڈیوز میری پڑی ہیں، تو اس کو اجازت ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.